नफ़ा बख्श साबित हो। अपने रब से तिजारत कर लो, अपने रब से तिजारत कर लो। पूछा हुजूर कैसे करें? फरमाया तुम वो जो अल्लाह ने गरीब रखे हैं तुम्हारे दरमियान, तुम उनको अपने खैरात सदक़ात दो, उनकी खिदमत करो। और ये अल्लाह को बड़ा कबूल है कि अल्लाह फरमाते हैं वाक़रिदुल्लाह कर्ज़न हसनन व मा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाहि हुवा खैरन व आज़मा अजरा वस्तग़फिरुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। फरमाया मुझे कर्जा दो। अल्लाह गनी, या अल्लाह तू कर्जा। अच्छा, जब ये हुजूर ने फरमाया ना कि अल्लाह की राह में दो, अल्लाह को कर्जा दो, तो इन काफरों ने ना, यहूदियों ने, कि शोर मचाया। कहने लगे अब इनका रब जो है ना फ़कीर हो गया है। अल्लाह फ़कीरुम व नहनु अगनिया, और तुहाडा रब फ़कीर हो गया, गरीब हो गया, तो हम बड़े अमीर हैं, हमसे ले ले। हाय हाय, अल्लाह अकबर। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ऐलान फरमाया कि रब मांगता है। कैसे है, किस तरह, किसको दे? या अल्लाह तेरे बैंक का अकाउंट कहाँ लिखा है और तेरा बैंक कहाँ है जहाँ जमा करा दे? तो रब्बे कायनात की तरफ से आवाज़ आई, हर गरीब का हाथ जो है वो मेरा बैंक अकाउंट है। हर गरीब मिस्कीन यतीम का जो हाथ है वो मेरा बैंक अकाउंट है, और जो उसके हाथ पे रखेगा वो इसके बैंक अकाउंट में चला जाएगा। तो फरमाया वमा तुक़द्दिमू, ये जब तुम आओगे ना वहाँ तो फिर तुम पाओगे इसको दुगना चुगना, और तुम कहोगे कि या अल्लाह ये तो हमारा नहीं, क्योंकि हमने इतना सदका नहीं दिया। तो अल्लाह फरमाएगा कबूल कर लो, ये मैं तुम्हारे सदके और नेकियों को पालता रहा हूँ, जैसे तुम अपने बच्चे को पालते हो। ये तुम्हारी रूहानी औलाद है, ये नेकियां हमारी रूहानी औलाद हैं, इनको रब पालता है। हम तो नेकी करके भूल जाते हैं, लेकिन वद्दुहा के चेहरे की कसम, अल्लाह ताला अपने महबूब के ग़ुलामों की नेकियों को इस तरह पालता है कि इतने प्यार से कोई अपने बच्चे को भी नहीं पालता होता जितनी नेकियों को रब पालता है। कुर्बान जाएं, आका करीम अलैहिस्सलाम ने एक दिन अपने ग़ुलामों को खुश करने, कितने हुस्न तेरी महफ़ल के नज़ारे होंगे जिस वक्त तेरी बज़्म में तेरे बैठे यार प्यारे होंगे। अल्लाह अकबर। लोगों सुनो, क़यामत के दिन उहद पहाड़ के करीब हुजूर खड़े थे। सुबहान अल्लाह। इस उहद पहाड़ जितना सोना खैरात किया हुआ, इधर चांदी का उहद पहाड़, अल्लाह फरमाएगा ये तेरा है, ये तूने खैरात किया था ना, ये सब तेरा है। तो वो कहेगा या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त होकर, मालिक कुल होकर, मुझसे मज़ाक तो नहीं हो रहा, मैंने तो नहीं इतना किया, मेरे पास था ही क्या जो मैंने इतना करना था। तो कहते हैं अल्लाह अपनी शान के लायक मुस्कराएगा, अल्लाह अपनी शान के लायक मुस्कराएगा कि ये बंदा जो है ये मेरी अज़मत से वाकिफ़ नहीं है। और फिर अल्लाह खुद इरशाद फरमाएगा कि फरिश्तों पर्दा हटा जो, ये मुझे देखे मैं इसे देखूं, ये बिल मुशाफा मुझसे मुलाकात करे। अल्लाह मुलाकात की ताकत अता फरमाएगा अपने बंदे को, और इरशाद फरमाएगा मेरे प्यारे बंदे उठ, सजदे से उठ, खड़ा हो, ये सब तूने खैरात किया है, अब बता तुझे क्या अता किया जाए। नवाजते हैं बुला बुला कर। अल्लाह अकबर। ये हुजूर की उम्मत की शान है, सरकार का आलम क्या होगा। हज़रात, सैयदना अली अल मुर्तज़ा के घर में सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा तय्यबा ताहिरा ज़ाहिदा आबिदा शहज़ादी बहिश्ते बरी मखदूमा कायनात सलामुल्लाह अलैहा बीमार हुई, तबीयत नासाज हुई। सैयदना अली पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ लाते हैं बाहर से। सैयदा क्या हुआ?
کہا حسنین کے ابا آج طبیعت بڑی ناساز، مولا کائنات نے فرمایا فاطمہ کس چیز کو دل کرتا ہے، یہی کہہ سکتے ہیں نا؟ تو سیدہ نے فرمایا اے حسنین کے ابا کبھی انار مل جائے دل چاہتا ہے انار کھاؤں۔ اچھا ابھی لے آتا ہوں، کوئی بات نہیں۔ ادھر دیکھا ادھر دیکھا، دنیا کی دولت تو انہوں نے قریب نہیں لگنے دی نا، کوئی چیز گھر میں نظر نہ آئی، کوئی پیسہ کوئی درم کوئی دینار تو تھا نہیں۔ مالک کونین ہیں گو ہاتھ میں رکھتے نہیں، دونوں جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ کیا کیا آپ نے؟ ایک چادر تھی وہ لپیٹ کے بغل میں دی اور چپکے سے نہ نکل گئے، جا کے بازار میں فروخت کر دی اور ایک انار خرید کے لائے۔ جب خرید کے لا رہے تھے ابھی گھر نہیں پہنچے تو راستے میں بسمل کی طرح تڑپتا ہوا ایک شخص نظر آیا۔ آپ اس کے قریب گئے، چھنٹا مارا پانی کا، اس کے ہوش آیا، اسے پوچھا بتا تجھے کیا ہوا، کیا بیماری ہے تجھے، کیوں اس طرح ہوتا ہے تجھے؟ کہنے لگا جی بس ہو گیا لیکن میں علاج نہیں کر سکتا اپنا۔ فرمایا کیا علاج ہے تیرا؟ وہ کہنے لگا جی اگر ایک انار مل جائے تو میں ٹھیک ہو جاتا ہوں۔ آپ نے یہ سخیوں کا گھرانہ ہے، انار نکالا اور توڑا، اس کے دانے جو تھے ہاتھ پہ رکھے اور اپنے ہاتھ سے اس کو کھلائے۔ جوں جوں انار کے دانے کھا رہا تھا توں اس کے چہرے پہ نا رونق آ رہی تھی۔ وہ اٹھ کے بیٹھ گیا، سیدھا ہو گیا، باتیں کرنے لگا، کھڑا ہو گیا، چلنے لگا۔ آپ بڑے خوش ہوئے، الحمدللہ چلو دیکھی جائے گی، اللہ کی راہ میں دیا ہے۔ گھر آئے، دروازے پہ کھڑے ہوئے تو اندر سے کنڈا لگا ہوا تھا، دروازے پہ نوکنگ کی، تو اہلاً و سہلاً بسم اللہ پڑھ کے تو سیدہ نے کنڈا کھولا، کھول کر جو اپنے شوہر کا چہرہ دیکھا تو مسکرا پڑی، اور چہرے پہ رونق تھی، جو رونق اس مریض کے چہرے پر آئی اس سے 70 گنا زیادہ رونق سیدہ کے چہرے پر آئی تھی، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے۔ تو پاؤں سے سر تک دیکھا شوہر خیر الانام نے، تو کہا فاطمہ آپ ماشاءاللہ لگتا ہے کہ آپ ٹھیک ہو گئی ہیں، آپ کی طبیعت شریف بہتر لگتی ہے۔ تو سیدہ نے فرمایا ہاں الحمدللہ اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ میری طبیعت بہت بہتر ہو گئی ہے۔ تو وہ انار کا کیا ہوا؟ آپ تو انار لینے گئے تھے۔ تو آپ بھی ہلکا سا مسکرا پڑے، فرمانے لگے سیدہ تجھے کیا بتاؤں، اس طرح ماجرا ہوا ہے۔ تو سیدہ پاک نے کیا کہا سنیے، یہ لفظ سنہری حروف سے لکھنے کے قابل ہے۔ سیدہ نے کہا تجھے مبارک ہو علی، اے حسنین کے ابا تجھے مبارک ہو، جوں جوں وہ انار کھاتا گیا اللہ مجھے صحت عطا فرماتا گیا۔